हमने अपने बड़ों से सुना था कि हिजरत में बरकत होती है, लेकिन ये किस किस्म की हिजरत है जिसने इंसान की ज़िंदगी को जहन्नुम बना के रख दिया है। आज हम बात करते हैं तीरा वैली की फोर्स्ड डिस्प्लेसमेंट के ऊपर। इसका अगर बैकड्रॉप देखा जाए तो पिछले साल चंद बातें की गई थी फेडरल हुकूमत और केपी प्रोविंशियल हुकूमत के दरमियान। जो बातें तय पा गई थीं उसमें से चंद ऑप्शंस जो थे वो आपको बताते चलते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन जो फेडरल हुकूमत यानी कि इस्टेब्लिशमेंट या अफवाज ने दिया था वो ये था कि या तो आप वहाँ पे जो मौजूदा टेररिस्ट फैक्शंस हैं जहाँ जो कि केपी के अंदर मुश्किलात पैदा कर रहे हैं फॉर सिक्योरिटी रीजंस, उनको वहाँ से निकाल दें। उसके साथ जो दूसरा मेजर ऑप्शन दिया गया था वहाँ के लोकल्स को वो ये था कि या तो अपना आप एक ग्रुप तैनात करें, अपना ग्रुप बनाएं ताकि वो उन फैक्शन से लड़के उनसे उन्हें वहीं से निकाल दें। तीसरा जो ऑप्शन तय पाया गया था वो ये था कि इस पूरी वैली को आप लोग इवैक्यूएट करें ताकि सिक्योरिटी ऑपरेशंस किए जाएं फ़ौज के तरफ से और यहाँ पे मुकम्मल तौर पे सफाया कर दिया जाए इस गंदगी का। तीरा वैली के हवाले से अगर आपको उसकी सिग्निफिकेंस की आगाही दें तो तीरा वैली एक ऐसा एरिया है जो कि अफ़गानिस्तान के तोरा बोरा के जो पहाड़ हैं उससे लिंक किया जाता है, और आपको पता है कि ये स्ट्रेटिजिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारी सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। स्पेसिफिकली अगर उस एरिया के अगर हम जो है वो स्ट्रेटिजिक लोकेशन की बात करें तो वो पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान के हवाले से एक अपर हैंड भी देता है। प्लस वहाँ के जो मुख्तलिफ फैक्शंस हैं जो कि वहाँ पे अदम इस्तेहकाम क्रिएट कर रहे हैं उससे लड़ने के लिए भी वो एरिया बहुत ज़रूरी है। प्लस वहाँ पे जितने भी जो है वो इश्यूज़ जो है वो क्रिएट कर रही है टीटीपी या लश्कर अहरार या हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप, वो जितने भी मिलकर वो काम कर रहे हैं उनसे नुकसान भी आम आवाम का ही हो रहा है। लेकिन इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं कि आम आवाम की सहूलियात का ख्याल ना किया जाए एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। पिछले साल दिसंबर में 24 लोगों पर मुश्तमिल एक जिरगा तय पाया था। फेडरल हुकूमत और लोकल हुकूमत और उस जिरगे के दरमियान कुछ नेगोशिएशंस तय पाई थी जिसके अंदर तकरीबन 4 बिलियन रुपयों का फंड मुख्तस किया गया था जो कि लोगों के दरमियान बांटा जाएगा। उसकी कुछ स्पेसिफिक्स अगर आपको बताएं तो उस 4 बिलियन रुपए में तकरीबन जो 3 मिलियन है वो जगहों की मरम्मत के लिए मुख्तस किया गया। 2.5 लाख अप फ्रंट की पेमेंट लोगों को जो है वो दी जाएगी। उसके अलावा तकरीबन अप्रैल के महीने तक हर महीने के हिसाब से 50,000 स्टिपेंड्स हर फैमिली को दिए जाएंगे। मजमूई तौर पे अगर देखें तो तकरीबन 20,000 के करीब फैमिलीज वहाँ पे हैं जिनको एवैक्यूएशन करने का ऑर्डर दिया गया था। उस एवैक्यूएशन के दौरान अगर हम बात करें तो जैसे ही जनवरी आया, सख्त सर्दियां आई, तो 10 जनवरी के बाद एवैक्यूएशन स्टार्ट हो गई। जब एवैक्यूएशन स्टार्ट हो गई तो लोगों के दरमियान एक केओस और एनार्की का माहौल फैल गया। वो माहौल क्यों फैला, उसकी मेजर रीज़न ये थी कि जब वो रजिस्ट्रेशन कैंप्स के अंदर पहुंचे उनके पास खाने की कोई स्पेसिफिक फैसिलिटी मौजूद नहीं थी, कोई शेल्टर मौजूद नहीं था, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग तकलीफ का शिकार हो रहे थे। सो मच सो कि अगर आपको ये बताएं कि लोकल्स ने जो वीडियोस हमारे साथ शेयर की हैं उसमें एक बूढ़ी माँ अपने बच्चे को लेते हुए जा रही है उस रजिस्ट्रेशन कैंप के अंदर बायोमेट्रिक करवाते हुए, वेट कर रही है लाइन के अंदर, और वहीं पे उसकी डेथ हो जाती है। और वो भूख से बिलखता हुआ बच्चा वो भी लोगों की जो है वो नज़र का हसूल हो जाता है। ये सारी बातें हमें ये बताती हैं कि ये जो सारा फोर्स डिस्प्लेसमेंट का मामला है, यहाँ पे फेडरल हुकूमत और प्रोविंशियल हुकूमत एक पेज पर नहीं थी। ये सारी चीज़ें, ये सारे फैक्टर्स हमें ये बताते हैं कि जो मिसट्रस्ट क्रिएट हुआ है बिटवीन फेडरल हुकूमत और केपी हुकूमत, उसने लोगों की ज़िंदगियों को जहन्नुम बना दिया। और मज़ीद बात करते हैं इसके ऊपर, तो जो केपी हुकूमत है उसने इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी फेडरल हुकूमत के ऊपर कि जनाब, आपने यहाँ पे एक ग्रैंड सिक्योरिटी ऑपरेशन अगर लॉन्च करना है तो उस लॉन्चिंग के लिए आपने लोगों को प्रॉपर फैसिलिटीज़ भी देनी है एज अ कंपनसेशन। लेकिन जब कंपनसेशन की बात आई और सिक्योरिटी ऑपरेशंस का नाम लिया गया केपी हुकूमत की तरफ से, तो फेडरल हुकूमत ने सरहन इनकार कर दिया कि जनाब यहाँ पे कोई भी सिक्योरिटी ऑपरेशन नहीं हो रहा। हमारे पास स्टेटमेंट्स मौजूद हैं इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री की तरफ से और ख्वाजा आसिफ की तरफ से कि उन्होंने ये कहा कि ये एक मिस कम्युनिकेशन और एक प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है केपी हुकूमत और उनके सीएम की तरफ से, जो कि मलाइन करेगा फेडरल हुकूमत को। जैसे कि रिसेंट हमारे पास स्टेटमेंट्स मौजूद हैं जिसमें ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि जनाब ये अंग्रेज़ों के दौर से, बरतानिया के दौर से जो है वो ये ये जो है जो डिस्प्लेसमेंट है वो होती जा रही है, यानी कि ये एक रूटीन मैटर है।
اسلام آباد میں بیٹھے لوگ اپنے گرم کمروں میں یہ بات چیت کرتے ہیں، اس کو ایک روٹین میٹر سمجھتے ہیں، جبکہ جو کے پی کے لوگ ہیں، جو تیرا کے لوگ ہیں، وہ اس سردی کے اندر برف میں دبتے جا رہے ہیں۔ اس سارے واقعے، سارے باتوں کا ذمہ دار کون ہے؟ مسئلہ یہ نہیں کہ وہاں پہ ڈسپلیسمنٹ ہو رہی ہے، مسئلہ یہ نہیں کہ کے پی حکومت اور فیڈرل حکومت ایک پیج پر نہیں، مسئلہ یہ بھی نہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہاں پہ آپریشن لانچ کرنے کے لیے ایک پراپر پلاننگ کی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو عام عوام سارے معاملات کو بھگت رہی ہے، اس کا جواب دہ کون ہے؟ ہماری جو سب سے بڑی ایک پرابلم ہے وہ ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ ہم لوگ الزام تراشی کے اندر، اس پولیٹیکل سینیریو، پولیٹیکل گیم کے اندر لوگوں کی جو جانیں ہیں اس کا خیال نہیں کرتے۔ ہماری حکومتیں جنہوں نے ووٹ لے کر اپنے آپ کو پبلک ریپرزنٹیٹو شو کیا تھا، آج وہ کیا کر رہے ہیں؟ اس عوام کی آواز کون بنے گا؟ مثال کے طور پہ اگر ہم کیلکولیشنز کریں اور یہ دیکھیں کہ ہر ایک جو ہے وہ فیملی کو اگر 4 لاکھ روپے دے دیے جاتے ہیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 4 لاکھ روپے میں انہیں کوئی شیلٹر ملے گا، کوئی کھانا یا کوئی میڈیکل یا کوئی ہیلتھ فیسلٹیز انہیں ملیں گی؟ جو سامان انہوں نے جو ہے وہ اکٹھا کر کے اس جرنی پہ چلنے کے لیے اپنے ساتھ باندھا تھا، اس کو پہنچانے کے لیے کوئی ٹرانسپورٹیشن ملے گی ان کو؟ نہیں۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو کہ ایک فیڈرل حکومت اور ایک پروونشل حکومت کے درمیان جو ڈسٹرسٹ کریٹڈ ہے، جو مسٹرسٹ کریٹڈ ہے، اس کا خمیازہ عوام بھگت رہی ہے۔ وہاں کے جو لوگ ہیں بیچارے، انہیں کیا کنسرن کہ اسلام آباد میں بیٹھے لوگ یا کے پی کے اندر جو اعلیٰ جو ہے وزراء ہیں وہ بیٹھے لوگ، ان کے درمیان جتنے بھی ایشوز ہیں، عوام کیوں بھگتے؟ سب سے بڑی سچویشن یہ ہے، آپ خود اس بات پہ غور کیجئے کہ کتنے لوگوں نے اٹھ کر اس کے حوالے سے بات کی ہے۔ آپ، میں، ہم سب لوگ بھی ایک طرح سے اس چیز کے ذمہ دار ہیں۔ جب آپ اس چیز کا اندازہ لگا لیں کہ ہمارے حکمران نااہل ہیں، ہمارے حکمران کسی بھی چیز کی ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہیں، ہم پھر بھی انہیں بار بار ووٹ دیتے جاتے ہیں، ہم پھر بھی انہیں بار بار اپنا ریپرزنٹیٹو الیکٹ کرتے جاتے ہیں، اور ایونچولی ہوتا کیا ہے؟ ہمارے لوگ ہی وہ پسا ہوا طبقہ بنتے جاتے ہیں، ہمارے لوگ ہی ہیں جو ساری جو ہے وہ ایشوز کا خمیازہ بھگتتے ہیں۔ فیڈرل گورنمنٹ اس بات پہ مصر ہے کہ اس ڈسپلیسمنٹ کو وہ ایک والنٹری ڈسپلیسمنٹ کہتے ہیں۔ یہ وہ ڈسپلیسمنٹ ہے جو کہ وہ تقریباً سردیوں کے ہر دورانیے میں کرتے رہتے ہیں اور اپریل اور مئی کے دورانیے میں واپس آتے ہیں۔ فیڈرل گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ آل از ویل، لیکن جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں، جو لوکلز کی ویڈیوز ہمارے سامنے آ رہی ہیں، اس کے مطابق ہمیں پتہ چل رہا ہے that all is hell. This is due to the lack of coordination between federal and provincial government. یہ ساری باتیں ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ یہ جو مکمل طور پہ ایشو وہاں پہ کریٹ ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ایک پورا کا پورا نظام دھرم بھرم ہو چکا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ وہاں کے نہتے لوگ لشکر احرار یا آئی ایس کے پی یا تحریک طالبان پاکستان جیسے گروپس کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ اگر انہیں بالفرض کہا بھی گیا کہ وہ ایک گروپ تشکیل دیں اور مقابلہ کریں ان فیکشن سے جس سے لڑتے ہوئے ڈیکیڈز بیت چکے ہیں ہماری افواج کے، یہ سارے ایشوز مسئلہ کریٹ کرتے ہیں جو ہے وہ سیکیورٹی کوآپریشن کے حوالے سے بٹوین فیڈرل اینڈ دا پروونشل گورنمنٹ۔ لیکن اس سیاسی ٹگ آف وار کے اندر رسی کس کی گردن میں پھنس رہی ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے خمیازہ ہمیشہ بارڈر ڈسٹرکٹس ہی کیوں بھگتتے ہیں؟ یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ غلط پالیسی گولی سے زیادہ خون بہاتی ہے۔ شکریہ۔